अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान नादरा में किन सीट्स की अनाउंसमेंट की गई है और उन पर कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। ईच एंड एवरीथिंग आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करके बताया जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप ये हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको डेली बेसिस पर मिलती रहें। और हमारे व्हाट्सएप नंबर को सेव करके हमें मैसेज कर दें ताकि व्हाट्सएप स्टेटस के ज़रिए आपको जॉब्स की अपडेट्स मिलती रहें। और हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें ताकि वहाँ से भी आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो अप्लाई करने के लिए हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन की हुई है जहाँ से आपने अपना अकाउंट साइन इन करना होता है। तो इस मकसद के लिए आपने सबसे पहले अपने मोबाइल में पाक आईडी ऐप को इंस्टॉल करके उस पर रजिस्टर हो जाना है। आप उस पर जो पासवर्ड और आपका जो CNIC नंबर होगा उसके थ्रू आप यहाँ पे साइन इन होकर किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सीनियर एसोसिएट की सीट्स जो हैं इनकी अनाउंसमेंट की गई है और एज आपकी मैक्सिमम 25 साल होनी चाहिए। 45 सीट्स की अनाउंसमेंट की गई है, तो काफ़ी सीट्स होती हैं ये। इंटरमीडिएट प्रेफरेबली बैचलर्स डिग्री फ्राम HEC रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, मतलब ये कि आपकी कम से कम इंटरमीडिएट होनी चाहिए जिसमें FA FSc ICS ICOM DCOM DE वगैरह अगर आपने किया हुआ है तो भी आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी बैचलर है 14 ईयर्स ऑफ एजुकेशन है या इससे भी ज़्यादा है तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, मतलब अहमियत दी जाएगी। तो प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, तो इसके लिए 3 साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए सीनियर एसोसिएट का। उन्होंने लिखा हुआ है कि रेलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है ना। मतलब सीनियर एसोसिएट की जो जिम्मेदारियां होती हैं उन जिम्मेदारियों को आपने किसी भी जॉब में अगर सर अंजाम दिया हुआ है तो आपको मतलब प्रेफरेंस सॉरी वो एक्सपीरियंस लाजमी होगा। अब नीचे जो स्किल्स एंड कम्पिटेंसीज हैं, अब इसमें आप सारा पढ़ के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस किस्म का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये साइट पे लोकेशन बनी हुई है कि लोकेशन मतलब मेंशन है कि किन किन सिटीज़ में ये सीट्स हैं। अब ये मैंने हाईलाइट कर दिया है और यहाँ पे आप वीडियो को रोक कर पढ़ सकते हैं कि कौन कौन सी सिटीज़ हैं जिनमें ये जॉब्स अवेलेबल हैं। तो काफ़ी सारी सिटीज़ मेंशन है, नीचे कुछ और भी हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आप मज़ीद देख सकते हैं और भी काफ़ी सारी मतलब सिटीज़ इसमें मेंशन है। तो इन सारी सिटीज़ के जो मतलब डोमिसाइल रखने वाले हजरात हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। जी, तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपने सिंपली अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करके सर्च बार में नादरा करियर्स लिखना है और सबसे पहले आपके सामने ये वेबसाइट ओपन होगी। आपने इसे क्लिक करके ओपन कर लेना है। तो उसे ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपने करंट ओपनिंग्स के ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। तो जितनी भी जॉब्स इस वेबसाइट पर आई होंगी, नादरा में आई होंगी, वो सारी आपके सामने ओपन हो जाएंगी। अब हमने चूंकि इसे ओपन किया हुआ है तो आप देख सकते हैं सीनियर एसोसिएट की जो सीट है वो हमारे सामने आ गई है। तो ये कंट्रैक्चुअल होती है, यानी कि इनका शुरू शुरू में कंट्रैक्ट होता है। जब आपकी परफॉर्मेंस देखी जाती है तो उस बिहाफ पे आपको परमानेंट किया जाता है। तो अप्लाई करने के लिए आपने व्यू डिटेल के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने मजीद इस तरह की विंडो आएगी। अब आपने इसके सामने अप्लाई नाउ के बटन के ऊपर क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे आपको वो कह रहे हैं कि अगर आपकी पाक आईडी ऐप नहीं बनी हुई तो आप अपनी पाक आईडी ऐप अपने मोबाइल में जो है डाउनलोड करके उसे रजिस्टर करें। सबसे पहले अपनी रजिस्ट्रेशन उस पर करें और उस पे आपकी एक लीगल मतलब इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी, बायोमेट्रिक होगी हर चीज़। जब आपकी हो चुके तो आपने वो जो CNIC नंबर उधर दिया है और आपका CNIC नंबर चूंकि वो होगा और आपने जो पासवर्ड लगाया होगा उसके थ्रू आपने यहाँ पे प्रोसीड टू लॉगिन के बटन पे क्लिक करना होगा। फिर आगे आपका CNIC नंबर मांगा जाएगा और नीचे वो पासवर्ड मांगा जाएगा जो आपने अकाउंट क्रिएट करते हुए लगाया था पाक आईडी ऐप पे। तो फिर वो आपने यहाँ पे लगाना है और यहाँ साइन इन के बटन पे क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल पर एक परमिशन के लिए एक जो है ऑप्शन चला जाएगा, आपने वहाँ यस पे क्लिक करना होगा। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे आप मज़ीद आगे प्रोसीड हो जाएंगे। तो जैसे ही आप वहाँ अपनी परमिशन देंगे तो आपके सामने कुछ सर्चिंग के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे कुछ स्टेप्स हैं जिन्हें आपने फॉलो करके अप्लाई करना है। यहाँ पे आपने सबसे पहले अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी है, उसके बाद आपने एजुकेशन अपनी ऐड करनी है और उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस आपने देना है।
پھر سرٹیفکیشن اگر آپ کے ہیں تو وہ دے دینے ہیں ورنہ ضروری نہیں ہے۔ اٹیچمنٹس میں آپ نے اپنی سی وی اپلوڈ کرنی ہوگی اور کانٹیکٹ ڈیٹیل دے کے آپ نے فائنل سبمٹ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ یہ جو پرسنل انفارمیشن کا سیکشن دیکھ رہے ہیں آپ نے اسے فل کرنا ہے، جس مقصد کے لیے آپ نے یہاں پہ اپنے فادر کا نیم لکھنا ہے، اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ آپ نے یہاں پہ چوز کرنی ہے، اس کے بعد یہاں پہ اپنا جینڈر سلیکٹ کرنا ہے، آپ کا سی این آئی سی آلریڈی ادھر آ رہا ہوگا، اس کے بعد کارڈ ایشو ڈیٹ آپ نے یہاں پہ چوز کر لینی ہے۔ تو پھر یہاں پہ آپ نے ڈومیسائل ڈسٹرکٹ چوز کرنی ہوگی، اس کے بعد ڈومیسائل تحصیل آپ نے یہاں پہ چوز کرنی ہوگی، اپنی لینگویجز آپ نے ادھر چوز کرنی ہے کہ جو لینگویجز آپ جانتے ہیں بول سکتے ہیں، اس کے بعد آفس آپ نے یہاں پہ چوز کرنا ہے کہ کس آفس میں مطلب کس سٹی کے آپ کے نادرہ میں جو ہے آپ کی اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے۔ تو نیچے دیکھ لیں نادرہ ریفرنس ڈیٹیل، اب یہاں پہ اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے، سوری آپ کا کوئی ریلیٹیو اگر نادرہ میں ہے تو آپ یس کر کے اس کی ڈیٹیل دے دیں گے، ورنہ آپ نو پہ کلک کر دیں گے۔ تو اس کے بعد ادر نیشنلٹی یہاں پہ آپ نو پہ کلک کر دیں اور یہاں پہ نو پہ ہی کلک رہنے دیں، کیونکہ یہ آپ کے کام کی چیزیں نہیں ہیں، کیونکہ اس میں انہوں نے ویزا پوچھا ہوا ہے اور ادر نیشنلٹی پوچھی ہوئی ہے۔ تو عام طور پر لوگ پاکستان کے ہی رہائشی ہوتے ہیں جو اپلائی کرتے ہیں، تو آپ اسے نو پہ کلک کر کے اسکرول ڈاؤن کر اور یہاں نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کر۔ تو بیسک انفارمیشن کو فل کرنے کے بعد آپ ایجوکیشن کے سیکشن پہ آ گئے ہیں۔ اب آپ نے یہاں پہ اپنی ایجوکیشن ایڈ کرنی ہے، جس مقصد کے لیے آپ نے سب سے پہلے یہاں پہ کلک کرنا ہے اور اپنی اب ہائیسٹ لیول کی ڈگری جو ہے وہ ایڈ کرنی ہے، اس کے بعد اپنی انٹرمیڈیٹ کی کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ نے ماسٹر کیا ہوا ہے تو آپ سب سے پہلے ماسٹر کی ڈگری ایڈ کریں گے، تو اس کے بعد پھر گریجویشن کی ڈگری ایڈ کریں گے، پھر آپ انٹرمیڈیٹ کی ایڈ کریں گے۔ تو یہاں پہ کلک کر کے آپ نے ڈگری سلیکٹ کرنی ہے، اس کے بعد کوالیفیکیشن ایئر آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے، اپنا گریڈ یہاں پہ بتانا ہے، اس کے بعد مارکس یا آبٹین مارکس ادھر بتانے ہیں، آؤٹ آف بتانے ہیں، تو بورڈ یا یونیورسٹی بتانی ہے کہ کس یعنی کہ یونیورسٹی سے یا بورڈ سے آپ نے وہ ڈگری حاصل کی ہے۔ تو اس کے بعد ریگولیٹری باڈی ڈیٹیلز یہاں پہ آپ نو پہ کلک رہنے دیں۔ تو وہ ڈگری ایڈ کرنے کے بعد آپ نے ایڈ ایجوکیشن کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، تو اسی طرح کا فارم آپ کے سامنے مزید اوپن ہو جائے گا۔ پھر آپ نے اپنی جو نیچے والی ڈگری ہے ہائر سیکنڈری اسکول والی، ٹھیک ہے، انٹرمیڈیٹ، پھر آپ نے وہ ایڈ کرنی ہے، یعنی کہ سب سے پہلے آپ نے اپنی بیچلر یا ماسٹر کی ڈگری ایڈ کرنی ہے، اگر وہ نہیں ہے تو آپ ڈائریکٹ اپنی انٹرمیڈیٹ کی ڈگری ایڈ کریں گے۔ تو یہ کرنے کے بعد آپ نے نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے جو ہے ایکسپیرینس امپلائمنٹ ڈیٹیلز جو ہے وہ دینی ہے۔ اب یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی جو کرنٹ بینیفٹس ہیں وہ کون سے ہیں، اس مقصد کے لیے آپ جو بھی کر رہے ہیں اس کی ڈیٹیل یہاں پہ بتا دیں گے۔ کرنٹ سیلری اپنی ادھر لکھ دیں گے اور ایکسپیکٹڈ سیلری ادھر لکھ دیں گے، اس کے بعد ٹینٹیٹیو ڈیٹ آپ نے ادھر لکھ دینی ہے۔ یہ لکھنے کے بعد آپ نے ایڈ ایکسپیرینس کے بٹن پہ کلک کرنا۔ تو ایکسپیرینس پر آپ نے جیسے کلک کرنا ہے آپ کے سامنے یہ ونڈو اوپن ہوگی۔ اب آپ نے یہاں پہ اپنا ٹائٹل لکھنا ہے کہ آپ کا ایکسپیرینس کس ٹائپ کا ہے جو وہاں مانگا ہوا ہے اس جاب کے لیے، اس کے بعد کمپنی آرگنائزیشن آپ نے ادھر ٹائپ کرنی ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے یہ بتانا ہے کہ ابھی اگر آپ یہاں پہ ورکنگ کر رہے ہیں تو آپ یس پہ کلک کر دیں گے، مزید ڈیٹیل بتا دیں گے۔ اگر آپ نو پہ کلک کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ ابھی آپ وہ جاب چھوڑ چکے ہیں، تو پھر آپ نو پہ کلک رہنے دیں گے۔ تو یہاں پہ اسٹارٹ ڈیٹ بتانی ہے اور یہاں پہ اینڈ ڈیٹ بتانی ہے، یہ بتا کے آپ نے سمپلی نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے، تو آپ نیکسٹ موو ہو جائیں گے آگے والے سیکشن کے اوپر۔ اور اب آپ سرٹیفکیشن کے سیکشن پہ آ گئے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی سرٹیفکیٹ ہے، کوئی کورس کیا ہوا ہے، ڈپلومہ کیا ہوا ہے وہ، تو آپ ایڈ ایکسپیرینس کے بٹن پہ کلک کر کے اسے مطلب اس کی ڈیٹیل دے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے نہیں کیا ہوا تو آپ اسے بالکل سکپ کر کے نیکسٹ پہ کلک کر دیں۔ تو اٹیچمنٹس کا آگے سیکشن آ گیا۔ اب آپ نے یہاں پہ اپنی چوز فائل پہ کلک کر کے سی وی اپلوڈ کرنی ہے۔ تو سی وی اپلوڈ کرنے کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے گورنمنٹ امپلائی۔ اگر آپ ابھی سرکاری ملازم ہیں تو آپ یس کریں گے، اس کے لیے آپ نے یہاں پہ اپنا این او سی اپلوڈ کرنا ہوگا۔ اور اگر آپ بالکل فری ہیں تو آپ نے نو پہ کلک کر کے نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کر دینا۔ اور کانٹیکٹ ڈیٹیل کا آپشن آ گیا۔ اب آپ نے یہاں پہ اپنی کانٹیکٹ ڈیٹیل بتانی ہے، جس مقصد کے لیے آپ نے یہاں پہ آپریٹر بتانا ہے اور اس کے بعد اپنا جو ہے فون نمبر وہ آپ نے یہاں پہ ایڈ کر دینا ہے۔ فون نمبر ایڈ کرنے کے بعد اپنی ای میل آپ نے نیچے لکھنی ہوگی، یہاں پہ آپ نے ای میل لکھ دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کرنٹ ڈسٹرکٹ اپنی ادھر چوز کرنی ہے، جو بھی آپ کی کرنٹ ڈسٹرکٹ ہے۔ اس کے بعد اس جو ہے آپ کی تحصیل، آگے اس کے آپشن آ جائیں گے، تو اپنی تحصیل آپ نے یہاں پہ چوز کرنی ہے۔ اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہاں جو کیپچا ہے اسے آپ نے فل کرنا ہے۔ آپ نے جیسے اس کے اوپر کلک کرنا ہے تو آگے یہاں ایک کیپچا آ گیا، کمپلیٹ دا پیٹرن بائی ڈریگنگ دا کریکٹ آبجیکٹ۔ اب آپ نے یہاں پہ اسے فل کرنا ہے، جہاں آپ پہلے اس پہ غور کریں گے کہ وہ پکچر کیا بنی ہوئی ہے اور آپ نے کیا بنانا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو لائن ہے
ये इस पैटर्न के साथ मिलती है, तो आपने इसे उठा के यहाँ पे रख देना है और आपने वेरीफाई के बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये आपका कैप्चा वेरीफाई हो गया है। अब आपने ये फिनिश के ऊपर क्लिक करना है और आपने जैसे यस के ऊपर क्लिक करना है तो आपका अप्लाई कंप्लीटेड हो जाएगा। आपके मोबाइल पर एक मैसेज भी चला जाएगा कि आपका अप्लाई कंप्लीटेड हो गया है। अब हम चूंकि आपको समझाने के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हम नो पे क्लिक कर देंगे, हमारा अप्लाई नहीं होगा। ठीक है ना, आपने यस के ऊपर क्लिक करना है। तो इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं हम बना के आए दिन अपने चैनल पे अपलोड करते रहते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आप ये हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको डेली बेसिस पर हमारे चैनल के ज़रिए मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।